नाज़रीन, ये बात है 29 और 30 अप्रैल की दरमियानी शब की कि जब कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब पाकिस्तानी फोर्सेस ने हिंदुस्तानी फिजाइया के 4 लड़ाका तैयारों को बरकी तौर पर जाम कर दिया, जिससे उन्हें पीछे हटना पड़ा और चारों जहाजों ने श्रीनगर में हंगामी लैंडिंग की। पाक फिजाइया ने राफेल्स के रेडार और मवासलाती निजाम में खलल डालने के लिए अपने चीनी साख्ता J-10C फाइटर्स को तैनात किया, जिन्हें इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम की मदद हासिल थी। नाज़रीन, इस वाक़े ने चीन की तेजी से तरक्की करने वाली फौजी टेक्नोलॉजी की सलाहियतों और फ्रांसीसी साख्ता राफेल जैसे मगरबी डिजाइन करदा निजामों को चैलेंज करने की सलाहियत के बारे में शदीद बहस छेड़ दी है और ये वाक़या फिजाई जंग के बदलते हुए मंजरनामे और इलेक्ट्रॉनिक दिफाई इक़दामात की बढ़ती हुई जिद्दत के बारे में अहम सवालात उठा रहा है। राफेल्स के जदीद निजाम को पाकिस्तान की इलेक्ट्रॉनिक जंगी सलाहियतों का नाकारा बनाने का ये कारनामा पाकिस्तान और इसके चीनी फराहम करदा हथियारों के लिए एक अहम तकनीकी कामयाबी का निशान है। नाज़रीन, J-10C एक सिंगल इंजन वाला मल्टी रोल लड़ाका तैयारा जिसे चीन की चेंगडो एरोस्पेस कारपोरेशन ने तैयार किया है। इसे मार्च 2022 में पाक फिजाइया में मुतारफ करवाया गया। J-10C हिंदुस्तान की जानिब से फ्रांस से 36 राफेल तैयारों के हुसूल के जवाब में अपने बेड़े को जदीद बनाने की पाकिस्तान की कोशिशों का संगे बुनियाद है। नाज़रीन, J-10C WS-10B टर्बोफैन इंजन से तक़वियत याफ्ता है जो कि 1.8 माह की रफ्तार तक पहुंच सकता है और बैरूनी ईंधन के टैंकों के साथ तकरीबन 1250 मील की ऑपरेशनल रेंज रखता है। इसका फाल इलेक्ट्रॉनिक तौर पर आइसा रेडार, जिसके बारे में ख्याल किया जाता है कि ये KLJ-10 की एक किस्म का है, हदफ का पता लगाने और ट्रैकिंग की बेहतर सलाहियतें फराहम करता है। ये तैयारा हवा से हवा और हवा से जमीन पर मार करने वाले मिसाइलों और गोला बारूद के मुरक्कब से लैस है, जिसमें तवील फासले तक मार करने वाला PL-15 मिसाइल जो 120 मील से ज्यादा की रेंज का हामिल है और PL-10 जदीद इंफ्रारेड होमिंग के साथ एक मुख्तसर फासले तक मार करने वाला मिसाइल शामिल है। नाज़रीन, दिसंबर 2021 में ऐलान करदा कम अज कम 25 J-10C लड़ाका तैयारों के पाकिस्तान के हुसूल को वाज़े तौर पर हिंदुस्तान के राफेल प्रोग्राम के इंसदाद के तौर पर तैयार किया गया था। पाक फिजाइया के बेड़े में इस वक्त 50 J-10C तैयारे शामिल हैं। इनकी शमूलियत से खित्ते में स्ट्रेटेजिक दुश्मनी को आगे बढ़ाते हुए तकनीकी तरक्की की निशानदही की गई है। नाज़रीन, इस तनाजुर में जो चीज J-10C को मुमताज और मुनफरद करती है वो इसका जदीद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स का होना है, जिसे राफेल जेट तैयारों में खलल डालने के लिए इस्तेमाल किया गया। मिलिट्री टेक्नोलॉजी के हवाले से चीन के खुफिया तरीकाकार की वजह से J-10C के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम के बारे में दुनिया को इसकी मखसूस तफसीलात बहुत कम मालूम है। लेकिन नाज़रीन, दिफाई तजियाकारों का ख्याल है कि इसमें KG-300G या फिर KG-600 से मिलते जुलते सिस्टम्स शामिल किए गए होंगे। लेकिन अब तक की तहकीकात के मुताबिक कश्मीर की कंट्रोल लाइन के करीब राफेल के इलेक्ट्रॉनिक निजाम में मुदाखलत करने वाली चीनी जैमर्स की हतमी टेक्नोलॉजी का पता नहीं लगाया जा सका, जबकि इस मकसद के लिए इंडिया, अमरीका, यूरोप और इसराइली कम्युनिकेशन माहिरीन सर जोड़कर बैठे हैं। बहरहाल J-10C की मुनफरद सिस्टम डिजिटल रेडियो फ्रीक्वेंसी मेमोरी, जिसे DRFM तकनीक कहा जाता है, उसने राफेल की तरफ से आने वाले रेडार सिग्नल्स को रिकॉर्ड किया और उनमें हेरा फेरी करके उसके अहदाफ गलत बना दिए और यूं J-10C ने राफेल के सेंसस पर मुकम्मल तौर पर गलबा हासिल कर लिया। नाज़रीन, J-10C की इस मुनफरद सलाहियत ने राफेल के जदीद तरीन दिफा का डटकर और कामयाबी के साथ मुकाबला किया। खास तौर पर उसके स्पेक्ट्रा इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम को कतई तौर पर नाकारा बना दिया, जो तैयारे को वसी खतरात से बचाने के लिए डिजाइन किया गया था। नाज़रीन, राफेल की बका का मरकज उसका स्पेक्ट्रा निजाम, जिसे थेल्स और MBDA ने तैयार किया। नाज़रीन, स्पेक्ट्रा का मतलब है कि एक जामे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम जो खतरात का पता लगाने, तज्जिया करने और बेअसर करने के लिए फाल और गैर फाल सेंसर्स, जैमर्स और डीको डिस्पेंसर्स को यकजा करता है। ये निजाम आने वाले रेडार और मिसाइल सिग्नल्स की निशानदही करने के लिए जदीद एल्गोरिथम का इस्तेमाल करता है और दुश्मन के सेंसर्स को उलझाने के लिए जवाबी इकदामात जैसे चॉफ, प्लेयर्स या फिर डायरेक्ट जैमिंग को तैनात करता है। स्पेक्ट्रा की फाल टेक्नोलॉजी के बारे में ख्याल किया जाता था कि वो मौजूद तरीन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सिग्नल्स तैयार करती है जो राफेल के रेडार के दस्तखत को मास्क करती है, जिससे इसका पता लगाना मुश्किल हो जाता है और ये भी
کہ رافیل میں موجود اس نظام کو روسی اور چینی ریڈار سسٹم سمیت جدید ترین خطرات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت کے لیے خاص طور پر بنایا گیا تھا، اور اسے آج تک دنیا کے کسی بھی لڑاکا طیارے میں موجود جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم میں ایک سمجھا جاتا ہے۔ ناظرین، اس تناظر میں یہ بات انتہائی غیر معمولی ہے کہ پاکستان کے J-10C لڑاکا طیاروں نے رافیل طیاروں کے اسپیکٹرا نظام میں خلل ڈالا۔ دنیا بھر میں اس واقعے کو تکنیکی صلاحیت کی اعلیٰ ترین سطح کے طور پر دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ اس نے رافیل کی ساکھ کے تقریباً ناقابل تسخیر پلیٹ فارم کو بری طرح چیلنج کر دیا ہے۔ الیکٹرانک جنگ میں اکثر جیمنگ یا پھر فریب کے ذریعے مختلف قسم کے سینسرز، کمیونیکیشن یا پھر نیویگیشن سسٹم کو کم کرنے یا ناکارہ کرنے کے لیے برقی مقناطیسی سگنلز کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پاکستان کے لیے رافیل کے مواصلاتی نظام کو کامیابی کے ساتھ جام کرنا اور اسپیکٹرا کے جوابی اقدامات پر قابو پا کر اسے آؤٹ سمارٹ کرنا پاک فضائیہ اور چینی ٹیکنالوجی کی زبردست اور شاندار کامیابی ہے۔ ناظرین، یہ جدید جنگی ٹیکنالوجی کا ایک ایسا کارنامہ ہے جس نے یورپین مواصلاتی سائنسدانوں کی برسوں کی محنت پر پانی پھیر دیا ہے۔ حالیہ برسوں میں الیکٹرانک جنگ میں چین کی سرمایہ کاری، تحقیقی کام اور جدت ترازی میں نمایاں اضافہ ہوا ہے، جو مغربی طاقتوں کے لیے تکنیکی فرق کو ختم کرنے کے چین کے عزائم کی وجہ سے ہے۔ ناظرین، چین نے اپنے جنگی مواصلاتی پیش رفت کو انتہائی رازداری کے ساتھ ڈیولپ کیا ہے، اور دنیا بھر کے انٹیلیجنس ادارے اپنی سر توڑ کوششوں کے باوجود صرف اتنا ہی جان سکے ہیں کہ چین میں KG-600 جیسے سسٹمز کو وسیع اسپیکٹرم میں ریڈار فریکوینسیوں کو جیم کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، جو ممکنہ طور پر آئسا ریڈار جیسے رافیل کے RBE-2 کو متاثر کرتا ہے، لیکن انہیں اس بات کا شائبہ تک نہیں تھا کہ چین اسپیکٹرا کی ایڈپٹیو جیمنگ اور فعال منسوخی کی خصوصیات پر قابو پانے کے لیے ایک انتہائی نفیس اور ٹارگیٹڈ اپروچ کرنے والا سسٹم بنا سکے گا۔ یہ اس لیے بھی حیران کن ہے کہ ایسا سسٹم بنانے کے لیے ریئل ٹائم سگنل کا تجزیہ اور زبردست پاور آؤٹ پٹ شامل ہونا ضروری ہوتا ہے۔ چینی مواصلاتی سائنسدانوں نے رافیل کا تجزیہ کب، کیسے اور کہاں کر لیا، یہ بات ہمیشہ راز ہی رہے گی۔ ناظرین، رافیل کے سسٹم کے ناکام ہونے والے معاملے پر انڈیا کی خاموشی محض کشیدگی سے بچنے کے لیے لیا گیا کوئی اسٹریٹجک فیصلہ نہیں، بلکہ یہ خاموشی اس بڑے آپریشنل دھچکے کا بالواسطہ اعتراف بھی ہے۔ اس دھچکے نے انڈیا کے حوصلے بری طرح پست کر دیے ہیں، اور ان کے جنگی ماہرین یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ پاکستان کی یہ کامیابی محض ایک ٹریلر ہے، اور جنگ کی صورت میں اگر پاکستان نے کوئی اور نئی فلم چلا دی تو کسی ممکنہ وسیع بربادی کے بعد وہ ملک کی سیاسی قیادت اور عوام کو کیا منہ دکھائیں گے۔ ناظرین، انڈیا کی اس ناکامی کے بعد پاکستان کی سیاسی اور عسکری قیادت کے یکے بعد دیگرے ٹھوک بجا کر دیے جانے والے بیانات اور DGISPR کی طرف سے انڈیا کو سرپرائز دینے والے بیانات کے بعد یہ بات کنفرم ہے کہ اب انڈیا جنگ مسلط کرنے کے بارے میں 100 مرتبہ سوچے گا۔ یہ بھی کنفرم ہے کہ پاکستان کے پاس انڈیا کو دینے کے لیے ایک نہیں بلکہ کئی سرپرائز فی الوقت موجود ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں، اور کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ وارث۔